हमारे चैनल नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास वाले घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाइए, इसलिए कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अल्हम्दुलिल्लाह, तकरीबन 1.5-2 महीने से सूरह यूसुफ की तफसीर चल रही थी। अल्लाह के फजल व करम से आफियत के साथ पूरी की पूरी तफसीर मुकम्मल हो गई। तो अब पूरी की पूरी सूरत का खुलासा एक मोटे मोटे अंदाज में समझ लें, ताकि जो बातें गुजरी हुई हैं उन बातों को ना भूल जाए। इसलिए तो देखो, अल्लाह तबारक व तआला इंसान को 2 तरह आजमाते हैं। एक अल्लाह तबारक व तआला तंगी देकर आजमाते हैं, यानी मुसीबतें देकर, परेशानियां देकर, बीमारियां देकर, आजमाइश में डालकर अल्लाह आजमाते हैं। एक आकर अल्लाह तबारक व तआला आसानियों में, यानी माल देकर, खुशियां देकर, दौलत देकर, इज्जत देकर, सेहत देकर, नफा देकर अल्लाह आजमाते। 2 तरीके से इंसान को अल्लाह तबारक व तआला आजमाते। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर खुशियों में भी आजमाया अल्लाह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, और तंगियों में भी अल्लाह तबारक व तआला हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को आजमाया। जब घर में थे तो एक तरफ भाइयों का हसद, भाइयों का जो 10 भाइयां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जल रहे थे, तो भाइयों का हसद का सामना करना पड़ा। हत्ता कि भाइयां इतना जले हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कि छोटी उम्र का बच्चा भी नहीं देखे, ले जाकर क्या करे, अंधेरे कुएं में डालकर आ गए। इस पूरे अरसे में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ना कोई शिकायत करे, ना भाइयों को कोई बद्दुआ दिए, ना कुछ बोले, बस सब्र का मुजाहरा करते रहे, सब्र करते रहे, सब्र करते रहे। यहाँ तक कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में ले जाकर बेचा गया। तो यह सब तंगी के हालात है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर, यानी कुआं, फिर मिस्र के बाजार में लेकर जाकर बेचना, ये जितना भी था कनान में, इसी तरह मिस्र के बाजार तक, ये पूरा तंगी के हालात में थे। लेकिन इन सब हालतों में भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक जुमला नहीं बोले। इसलिए अल्लाह फरमाती फ़अम्मल इंसान इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु फ़अकरमहु व नअमहु फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन। अल्लाह खुद फरमाती, जब मैं इंसान को नेमतें देता हूँ, खुशियाँ देता हूँ, इज्जत देता हूँ, सेहत देता हूँ, मालदारी देता हूँ, तो इंसान बोलता कहता फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन, मेरा अल्लाह मेरी बड़ी इज्जत करता है, मेरा अल्लाह मुझे बड़ा ख्याल करता है। वही अल्लाह व अम्मा इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु फ़अकरमहु व नअमहु फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन। इससे पहले एक आयत है, अल्लाह फरमाती, जब इंसान को मैं आजमाता हूँ तकलीफें देकर, मुसीबतें देकर, परेशानियां देकर, तो तब क्या बोलता है, फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। तो बंदा क्या बोलता है कि मेरा अल्लाह मेरी इज्जत निकाल डाला, मेरा अल्लाह मुझे बर्बाद कर डाला, मेरा अल्लाह मुझे वो कर डाला, मेरा अल्लाह मुझे, यानी एक इंसान को अल्लाह खुशियां दिए तो अल्लाह अच्छा बन जाता है उनकी नजरों में। एक इंसान को जब अल्लाह मुसीबतों से आजमाता है, परेशानियों से आजमाता है, तो तब अल्लाह खराब बन जाता है। एक अल्लाह वालों के पास एक आदमी आया कर कहने लगा कि हजरत बहुत ज्यादा गुर्बत में हो, गरीबी में हो, थोड़ा मेरी मदद करो। तो हजरत कहने लगे, कहां से गरीब तू, तेरे जिस्म में लाखों करोड़ों की दौलत है, जायदाद है, तेरी आंखें, दोनों आंखें, इतने करोड़ रुपए में क्या तू दे सकता है? वो कह रहा मैं क्यों दूं हजरत, पैसे ही आंखें नहीं तो फिर वो पैसों का क्या फायदा। तो आंखों की कितनी बड़ी कीमत है, करोड़ रुपए को देने के लिए तैयार है। दिल है, गुर्दे ही, किडनियां ही, हाथा ही, पावा ही, कोई देना चाहता पैसों के एवज में? हाँ, दिया तो भी फायदा क्या। तो इंसान के अंदर खुद अल्लाह इतनी नेमतें रखी, इसीलिए अल्लाह फरमाती वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून, कि भाई अपने आप में झांक ले, तू क्यों नहीं झांक रहा अपने आप में, अपने आप में देख ले तू, तुझे कितना अच्छा अल्लाह बनाई। तेरे 2 नेमतों की कदर, तेरे 2 आंखों की कदर, तेरे जबान की कदर, तेरे कानों की कदर, तेरे हाथों की कदर तुझे मालूम नहीं होती कितनी बड़ी है। अस्पताल में जाकर मालूम करो कि एक दोनों आंखें लगाना को तो कितने लाख रुपए होते, वो भी पक्का भरोसा नहीं, कभी भी कुछ भी हो सकता है। बड़ी एहतियात से रख लेना, खाली लेंस डाल लिया तो भी पक्का भरोसा नहीं, बड़ी हिफाजत से रख लेना आंखों को।
स्टील के या सीमेंट के या प्लास्टिक के हाथ हुआ या पैर वगैरह डाल दिए तो भी भरोसा नहीं, कभी भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन कुदरती जो पाँव लग गए, कुदरती जो हाथ लग गए, कुदरती जो कान आंखें जबान ये लग गई, इसे कौन क्या कर सकता है? कितनी बड़ी बड़ी नेमत है अल्लाह खुद हमने दिया, हमें खुद गौर करना नहीं। इसलिए अल्लाह फरमाते तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इन सब हालतों में कुछ भी नहीं बोले, भाइयों के बारे में बद्दुआ नहीं दिए, भाइयों के बारे में शिकवा नहीं करे, कुछ भी नहीं, सब्र करते रहे। फिर अल्लाह तबारक व तआला नेमतों में आजमाया, मतलब क्या, बादशाह के महल गए, अच्छे अच्छे खाने, अच्छे अच्छे कपड़े, फिर वहाँ जवान हुए, बादशाह के घर में जवान हुए, अजीज मिस्र के घर में जवान हो रही तो बेहतरीन खाने, बेहतरीन कपड़े। फिर अल्लाह तबारक व तआला थोड़े दिन के लिए कैद खाने में जाकर डाला, वहाँ भी सब्र। फिर अल्लाह तबारक व तआला ढाको मिस्र का बादशाह बनाया, वहाँ भी सब्र। यानी खुशियों में भी अल्लाह आजमाया तो कामयाब हुए, गम में भी अल्लाह आजमाया तो कामयाब हुए। यह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। तो तंगी में भी सब्र का मुजाहरा करना बड़ा आसान है, मगर आसानी में नेमतों का शुक्र अदा करना एक बहुत मुश्किल काम है। तो इस बात को रखकर हजरत एक बात बताना चाहते हैं कि देखो, आदमी मुसीबतों में होना तो सब्र कर लेता, मुसीबतों में होना तो सब्र कर लेता है, मगर आसानियों में नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता आदमी। ये बहुत मुश्किल काम है। जब मुसीबतों में होता है तो बड़ा सब्र करता आदमी, लेकिन जब नेमतें मिल जाती, देखो अब अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं होता। अब आदमी अपने गुरूर में आ जाता, अपने घमंड में आ जाता, अपने तकब्बुर में आ जाता। इसीलिए पूरी कायनात गवाह है, पूरी कायनात गवाह है कि जिन जिन लोगों को अल्लाह दौलत दिया, जिन जिन लोगों को अल्लाह शोहरत दिया, जिन जिन लोगों को अल्लाह इज्जत दिया, चाहे वो किसी भी फिरके से ताल्लुक रखने वाले हों, उनके अंदर गुरूर जड़ पकड़ डाली, उनके अंदर तकब्बुर जड़ पकड़ डाली। यानी उन्हें अपने आप को कुछ अलग ही समझ लिए, दीन पर भी उन्हें अपनी मर्जी से चलने लगे, शरीयत के अहकाम भी अपनी मर्जी से चलाने लगे। शरीयत पूरी कायनात गवाह है। इल्ला माशाअल्लाह चंद ऐसे भी आए जिनको अल्लाह माल दिया था, लेकिन उन्होंने माल के गुरूर में नहीं है, अल्लाह के सामने तवाज़ु के साथ ही रहे। तो नेमतों में अल्लाह का शुक्र अदा करना बड़ा मुश्किल है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु फरमाया करते थे, हमें तंगी में आजमाया गया तो हम साबित कदम रहे, और आसानियों में आजमाया गया तो हम जम ना सके। जब हम तंगियों में थे तो अल्लाह आजमाया तो हम जम गए, लेकिन जब अल्लाह आसानियों में आजमाया तो हम जम ना सके। इससे पता चला कि आसानियों और नियामतों में शरीयत पे जमना ये बहुत मुश्किल काम है। माल है, ज़कात देना बहुत मुश्किल काम। हर गरीब आदमी हमारे घर आ जाता, लेकिन उसकी जरूरत पूरी करना बहुत मुश्किल काम। क्यों? ये गरीब को दिए और एक गरीब बहाना बना के आता, फिर उसे भी देना, रिश्तेदार आ जाती, पड़ोसी आ जाती, फिर सदका खैरात, फिर माल को सही जगह पर खर्च, गुनाहों की जगह से बचाना, माल को सही जगह पर खर्च करना, इतनी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां आ जाती कि आदमी घबरा जाता, टिक सकता नहीं शरीयत पर। लेकिन सईदना यूसुफ अलैहिस्सलाम मालदारी में भी अल्लाह तबारक व तआला की आजमाइश पर कामयाब उतरे। नतीजा यह निकला कि सब्र के पेपर में कामयाब हुए और शुक्र के पेपर में भी कामयाब हुए। सब्र के पेपर में भी पास हो गए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, और शुक्र के पेपर में भी क्या हो गए? कामयाब हो गए। जब कोई बंदा इम्तिहान में कामयाब होता है तो फिर उसको क्या मिलता है? इनाम मिलता है। जब एग्जाम में कोई बंदा पास हो जाता नहीं, तो देखो अल्लाह कानून बने ही, खुद दुनिया का कानून है, कोई पास हो जाता, चाहे वो किसी भी मजहब का हो, स्कूल का हो, मदरसे का हो, कोई भी हो, जब एग्जाम में पास होता है तो उसे इनाम दिया जाता है। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम सब्र में भी पास हुए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम शुक्र में भी पास हुए। तो अब अल्लाह उनको इनाम क्या दिया? अल्लाह उनको इनाम यह दिया कि अल्लाह उनको मिस्र का बादशाह बना दिया। तो सोचे तो सही, छोटी उम्र का एक बच्चा बाप से अलग, ये कुएं में पूरी रात मुसीबत में गुजरी, कितना खौफ दिल में हुआ होगा, कितनी परेशानी होगी। इतनी सी छोटी सी उम्र में अकल भी पुख्ती नहीं होती, छोटी सी अकल, उस वक्त क्या सोचते होंगे कि पता नहीं मैं जिंदा भी बचूंगा या नहीं बचूंगा। छोटी उम्र, बाप से अलग कर डाले, ले जाको कुएं में डाल डाले, रात का वक्त, इतना भी सोच को ऊपर चढ़ने नहीं कि जितने क्या छोटे से बच्चे हैं उतनी सोच भी नहीं है क्या करना। तो पूरी रात डर में गुजारे कि मैं जिंदा भी निकलूंगा या मर जाऊंगा। कुएं से निकाल कर अल्लाह तबारक व तआला ने महल पहुंचाया।
जवानी की इब्तिदा उसी महल में हुई। जवानी की उम्र इंसान अमूमन क्या होता है, नेमतों में मशगूल होकर गाफिल हो जाता है। जवानी की उम्र इंसान क्या करता है, नेमतों में मशगूल होकर, मज़ों में मशगूल होकर अपनी जवानी जाती सोच मालूम नहीं होता। लेकिन सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम उस वक्त भी आयन जवानी में भी अल्लाह से डरते रहे। जुलेखा के गुनाह पर जमे रहने के बावजूद, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फुसलाने के बावजूद भी गुनाह में मुब्तला नहीं हुए, जमे रहे, बल्कि उन्होंने अपने मालिक और खालिक को याद रखा। फिर उसका नतीजा ये निकला कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको इनाम के तौर पर ऐसा तख्त ताज अता किया जहां उनको कोई जानने वाला नहीं था। कौन जानता था मिस्र में, कनान के थे, शाम के थे, लेकिन मिस्र में आकर बादशाह बन रहे। कौन थे रिश्तेदार, कौन थे जानने वाले, कोई नहीं थे। कोई रिश्तेदार भी नहीं था, कोई दोस्त भी नहीं था और कोई कबीला भी नहीं था। बेयाद व मददगार पहुंचे थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उनको इनाम क्या दे रहा, मिस्र का बादशाह बना रहा। तो ये जिंदगी का एक इनकलाब है, ये जिंदगी का एक इनकलाब है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नेकियों के सदक़े क्या कर दिया, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया। तो इन सब बातों से हमें क्या पता चल रहा है, तो नेकियों में आगे बढ़ो। जवानी हो, बुढ़ापा हो, बचपना हो, कुछ भी हो, तरबियत करो बच्चों की, बच्चों को दीन सिखलाओ। तो बच्चे आयन जवानी में भी अपनी जवानी की हिफाजत करती, हम माल में भी अपने माल की हिफाजत करती, तन्हाइयों। इसीलिए बहुत ज़रूरी है अपने दिलों पर मेहनत। ये अल्लाह वालों से मिलती है। किससे मिलती है? अल्लाह वालों से मिलती है। दिलों की कैफियत तीन जगह देखना, दिल लग रहा है या नहीं, दिल लग रहा है या नहीं, तीन जगह देख लेना। अगर तीन जगह दिल पक्का लग रहा है तो समझ लो कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी हमारे अंदर क्या है, ईमान, ऐसा ईमान बाकी है जो हम मौत के वक्त कलिमा अपनी जबान से निकालने पर मजबूर कर सकता है। एक हालत वो कुरान पढ़ते वक्त, कुरान पढ़ते वक्त हमें देख लेना कि हमारा दिल लग रहा है या नहीं। अगर दिल नहीं लग रहा है तो डरना है, अल्लाह से तौबा करना है। दूसरा, दीन की मजलिसों में बैठने के वक्त बैठने दिल चाह रहा है या उठ को जाने दिल बेचैन बेकरार है, देख लेना। अगर दीन की मजलिसों में बैठने के लिए सुकून है आर्य भाषा में, तो हम समझ लेना कि क्या अभी भी हमारा दिल बना हुआ है। अगर दीन की मजलिसों में बैठने से बेजार आ रहा है, उठकर जाने के लिए दिल चाह रहा है, तो घबरा जाना है कि यहाँ भी क्या करने लग रहा है, अल्लाह का दिल नहीं लग रहा अल्लाह की तरफ। तो यहाँ दिल नहीं लग रहा तो फिर मौत के वक्त दिल से कलिमा कहाँ से निकलता। तीसरा, अकेले में, तन्हाई में, अंधेरे में दिल किसकी तरफ जा रहा है, गुनाह की तरफ जा रहा है या अल्लाह की तरफ जा रहा है, ये भी देख लेना। अगर अल्लाह की तरफ जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, रात के अंधेरों में, तन्हाइयों में, अकेले में। अगर अकेले में भी दिल अल्लाह की तरफ नहीं जा रहा है, गुनाह की तरफ जा रहा है, जिना की तरफ जा रहा है, चोरी की तरफ जा रहा है, बेहयाई, बदकारी की तरफ जा रहा है, तो अब हमें डरना है। क्यों? इसलिए कि हमारा दिल नहीं बना है अभी भी। तो दिलों पर मेहनत बहुत जरूरी है। अगर दिलों पर मेहनत हो गई तो बचपन ही से अल्लाह अल्लाह के नाम लेने में मजा आ जाती। तो इस सूरत में हमने जो मोटे मोटे पॉइंट्स बताए हैं, इनको एक मर्तबा फिर क्या कर लेते हैं, असरनो याद कर लेंगे, ताकि क्या हो जाए, पूरा का पूरा निचोड़, सूरत का निचोड़ हमें मालूम हो जाए और हमें उसे मालूम कर लें। तो सबसे पहली बात थी अहसनुल क़सस। अल्लाह ने इस सूरह यूसुफ को सबसे बेहतरीन किस्सा क्यों कहा, तो मैं शुरू में बोल दिया था, फिर एक मर्तबा देखो। इन हादिहिल क़िस्सा मिन अहसनिल क़सस व औज़हिहा व अबयनिहा लिमा फ़ीहा मिन अनवाइ तनक्कुलात। ये किस्सों में से एक बेहतरीन किस्सा और कहानी है। ये बहुत वज़ाहत करने वाली और खोल खोल कर बयान करने वाली सूरत है। इसमें मुख्तलिफ किस्म के इनक़िलाबात का तज़किरा है। वो इनक़िलाब क्या क्या है, यानी इनक़िलाबात, जिंदगी बढ़ती गई, एक एक स्टेज से आगे बढ़ते गए। क्या क्या देखो, एक हाल से दूसरे हाल में मुंतकिल हो जाना, एक मशक्क़त से कामयाबी की तरफ मुंतकिल हो जाना, जिल्लत से इज्जत की तरफ जाना, गुलामी से बादशाही की तरफ जाना, जुदाइयों से मिलाप की तरफ जाना, गमी से खुशी की तरफ जाना, शादाबी से कहत की तरफ जाना, कहत से शादाबी की तरफ जाना, तंगी से आसानी की तरफ जाना और इनकार से इकरार की तरफ जाना। फतबारक मन क़स्सहा फ़अहसनहा ववज़्ज़हहा वबय्यनहा। बरकत वाली है वो ज़ात जिसने इस किस्से को बयान किया, इसको वाज़िह किया और इसको खोल खोल कर बताया। यानी इसमें बहुत सारे इनक़िलाबात हुए,
ایک حالت سے دوسری حالت. حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک حالت بچپنے میں، جوانی میں، پھر بادشاہ بننے کے بعد. عجیب عجیب حالت ہے. ہاں حالت ہے. پھر مشقت سے کامیابی کی طرف، تکلیفوں میں تھے تو حضرت یوسف علیہ السلام کامیابی کی طرف چلے گئے. پھر ذلت سے عزت کی طرف، ذلت سے عزت کی طرف. ذلت کیسی تھی، پھر اللہ عزت کیسی دلایا. ہاں پھر اسی طرح غلامی سے بادشاہی کی طرف، پھر جدائیوں سے ملاپ کی طرف. حضرت یعقوب علیہ السلام سے جدا ہو گئے تو پھر ملے نہیں. غم سے خوشی کی طرف، یوسف علیہ السلام کا غم، یوسف علیہ السلام کا غم، یعقوب علیہ السلام کا غم، پھر خوشیوں میں بدلے نہیں. اچھے تھے 7 سال قحط سالی کے، 7 سال قحط سالی کے، پھر 7 سال اچھے، پھر 15ویں سال زبردست بارش، پھر معمولی. تنگی سے آسانی کی طرف اور انکار سے اقرار کی طرف. یہ سب باتیں اس صورت میں ہیں. تو اسی لیے اللہ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ اتنی بہترین صورت ہمارے سامنے اتارا اور ہم نے کیا کرا، اس کے احکام کو کھول کھول کر بیان کیا تاکہ ہم اسے سمجھ سکیں اور اس پر عمل کر سکیں. تو سب سے پہلی بات، حضرت یوسف علیہ السلام خواب دیکھ رہی. 11 ستارے، ایک سورج، ایک چاند حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر. ان فیہا اصلا لتعبیر الرؤیا فان رؤیا یوسف التي راى ان الشمس والقمر و11 كوكبا له ساجدين. سب سے پہلے خواب دیکھنے کا تذکرہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ سورج، چاند اور 11 ستارے ان کو سجدہ کر رہے ہیں. اب اس خواب میں ایک مناسبت تھی. وہ مناسبت کیا تھی؟ یہ نورانی سورج، چاند اور ستارے آسمان کی زیب و زینت اور اس کا جمال ہے. دیکھو یہ چاند سے آسمان خوبصورت دکھتا، ستاروں سے آسمان خوبصورت دکھتا، سورج سے آسمان خوبصورت دکھتا، اجالا آتا. تو تینوں سے آسمان کی زیب و زینت معلوم ہوتی، یعنی آسمان اچھا دکھتا. اگر اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا تو کیا مزہ آتا. اسی لیے دیکھو ستاروں کو دیکھتے رہے تو کتنا مزہ آتا ہے. 14ویں رات کے چاند کو دیکھتے رہے کتنا مزہ آتا ہے. سورج کا اجالا نور کتنا چھایا ہوا ہے. تو یہ آسمان کو خوبصورت بنانے والی یہ 3 چیزیں، چاند، سورج اور ستارے. ان کے ساتھ انسان کے دنیاوی فائدے وابستہ ہیں. چاند کے ساتھ بھی دنیاوی فائدے ہی ہمارے ہیں کہ نہیں، جس سے ہمیں عید کا چاند معلوم ہوتا ہے، جس سے ہمیں مہینے کا چاند معلوم ہوتا ہے، جس سے ہمیں رمضان کا چاند معلوم ہوتا ہے، جس سے ہمیں محرم کا چاند معلوم ہوتا ہے، محرم کی 10ویں تاریخ کا چاند معلوم ہوتا ہے، ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ کا چاند تو کتنے فائدے ہیں چاند سے. ستاروں سے بھی فائدے ہیں، اس لیے کہ ستاروں سے کیا کرتے تھے پہلے زمانے میں، راستے پکڑتے تھے. جس طرح آج روڈوں پر کیا نشانات کے بورڈ لگے رہتی نہیں، حیدرآباد اتنے کلومیٹر ہے، بنگلور اتنے کلومیٹر ہے، چنئی اتنے ایسے نشانات پہلے نہیں ہوتے تھے. جنگلوں میں لوگ ستاروں کو دیکھ کر راستہ پکڑتے تھے. اور سورج سے کتنا فائدہ ہے، دن بھر لوگ کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں سورج سے. تو انبیاء اور علماء کی مثال بھی یہی ہے کہ وہ زمین کی زیب اور زینت اور اس کا جمال ہے. انبیاء اور علماء یہ زمین کی کیا ہے، زیب و زینت ہے. اس لیے کہ انبیاء آنے میں دنیا میں اللہ کی محبت کا نور پھیلایا. انبیاء کو بھیج کر اللہ کیا کرا، اپنی محبت کا نور پھیلایا، اپنی عبادت کا نور پھیلایا. نیکیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو مزین کیا، مسجدوں سے آباد کرے اللہ نمازیوں کو، قرآن کی تلاوتوں سے، زبور، تورات، انجیل، ان کتابوں سے کتنے لوگ راہ راستے پر آئے. اندھیرے راستے پر چلنے والے سب اجالے کے راستے پر چلنے لگے، غلط راستے پر چلنے والے سب صراط مستقیم پر چلنے لگے. انبیاء سے ہوا. پھر انبیاء کے بعد ان کے وارثین علماء سے یہ کام ہو رہا. کتنے لوگ آج علماء کے بیانات سن کر، تو ایک افسوس کی خبر ہے کہ حضرت شیخ زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آج ایک معزز خلیفہ کا انتقال ہو گیا. بہت بڑے اللہ والے تھے لیکن حضرت دنیا سے چلے گئے. تو یہ سال بڑا افسوسناک ہے ہمارے لیے کہ اس میں ہمارے بڑے بڑے علماء دنیا سے چلے گئے. اب گنے چنے علماء ہیں، اللہ والے رہ گئے ہیں. دعا کرو کہ اللہ ان کو عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ، پورے مال میں، زندگی میں، عمر میں، صحت میں، سب میں برکت عطا فرمائے، ایک اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ان سب سے ہم سب کو خوب فائدہ ہو. اب ہم سب کیا کرنا، ان سے خوب فائدہ اٹھا لینا. اس لیے کہ یہ قیامت کی علامتوں میں سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے علم کے بڑے بڑے عالموں کو کیا کر لیتا ہے، اللہ اٹھا لیتا ہے. تو صحیح رہبری کرنے والے کوئی نہیں رہتے. بعد میں لوگ غلط سلط علماء کے پیچھے پڑ جاتی تو انہوں بھی برباد ہوتی، لوگوں کو بھی برباد کرتی ہیں. قرب قیامت کی علامت ہے. اس لیے جتنے بھی علماء زندہ ہیں اب ان کی قدر کر لینا ہمارے لیے ایک ذمہ داری ہے.
تو جس طرح اندھیری رات میں لوگ ستاروں کے ذریعے راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں، اسی طرح ان انبیاء اور علماء کی برکت سے انسان گمراہی سے ہدایت کی طرف راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ جس طرح اندھیری رات میں ستاروں سے راستہ ڈھونڈ لیتے تھے، اسی طرح گمراہی کے راستوں پر علماء اور انبیاء کے ذریعے کیا کرتے ہیں لوگ؟ سیدھا راستہ یعنی اللہ کی طرف جانے کا راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ گویا سورج، چاند اور ستاروں کے ساتھ انسان کے دنیاوی فائدے ہیں اور انبیاء اور علماء کے ساتھ انسان کے روحانی فائدے ہیں۔ ارے بس پھر دوسری بات، حضرت یوسف علیہ السلام، سورہ یوسف پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کی دلیل ہے۔ اس قصے کو بیان کرنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے سچے ہونے کی دلیل بھی ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا طویل قصہ اپنی قوم کے سامنے بیان کیا، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی والی کتابوں کو پڑھا بھی نہیں تھا اور نہ ہی کسی کے سامنے بیٹھ کر پڑھے تھے شاگرد بن کر۔ اتنا لمبا قصہ ہمارے نبی بتا رہی، تقریباً 12-13 صفحوں کا مشتمل سورہ ہے۔ تو اس سورے کو مکمل اپنی وضاحت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری وضاحت کے ساتھ بیان کیے، تو دیکھو بڑی تعجب کی بات ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی سے پڑھے لکھے بھی نہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کتاب بھی نہیں پڑھے اور کسی کے سامنے بیٹھ کر بھی نہیں پڑھے، یعنی اس کے باوجود بھی اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا قصہ صحیح بیان کیا، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قصے سے مطلع فرما دیا تھا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ بتا دیا تھا، تو یہ اس قصے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی دلیل معلوم ہوتی ہے۔ اسباب شر سے دور بھاگنا چاہیے، انہو ینبغی البعد عن اسباب الشر وکتمان ما تخشى مضرتہ، انسان کو چاہیے کہ وہ شر کے اسباب سے دور بھاگے اور جو چیز اس کو نقصان دیتی ہے اس چیز کو چھپائے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کیا مشورہ دیا کہ اے میرے بیٹے، یہ قصہ اپنے بھائیوں کو بیان نہ کرنا، قصہ اپنے بھائیوں کو بیان نہ کرنا، اس لیے کہ انہوں کچھ پلان بنا سکتے ہیں۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ کیا جن سے نقصان پہنچتا ہے، جن سے ہمیں شر پہنچتا ہے، تکلیف پہنچتے ہے، ان سے دور رہنا، ہمیں کیا رہنا؟ دور رہنا۔ نقصان دہ چیزوں سے دور دوسروں کو آگاہ کر دینا چاہیے۔ دیکھو ہم نہ معلوم ہے فلاں جگہ جانے سے خطرہ ہے، فلاں آدمی کے ساتھ ملنے سے خطرہ ہے، فلاں کو دوستی کرنے سے خطرہ ہے، ہم نہ معلوم ہے ایک آدمی کو سامنے والے کو معلوم نہیں، ہمیں اسے بتانا، ہمیں اسے بولنا، دشمنی کے طور پر نہیں۔ بعض لوگ دشمنی میں ملنا کو، بات کرنا کو، جانا کو بولاتے ہیں، دشمنی کے سامنے والے کو بھی نقصان ہو رہا ہے، ہوتا ہے، کیونکہ ہم نہ معلوم ہے، ہمیں ان کو بھی بچانا، چھوڑ ڈالنا نہیں، انہوں جان دے نقصان میں۔ انہو یجوز ذکر الانسان بما یکرہ علی وجہ النصیحۃ لغیرہ، اس سے اس بات کا بھی جواز ثابت ہوتا ہے کہ جو چیز انسان کو نقصان دیتی ہے اس کے بارے میں دوسروں کو آگاہ کر دیا جائے۔ اس لیے ماں باپ ہر چیز کے بارے میں ہم نہ ٹوکتے رہتے، تو ہم نہ آگاہ کرتے سو کہ میرے بیٹے ہمیں دیکھیں ہی، جو آدمی یہ راستے پر چلے ہی نہیں، ہمیں دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوا، تو سمجھ لے بیٹے، بیٹا سمجھتا نہیں، بیٹی سمجھتی نہیں، بیوی سمجھتی نہیں، شوہر سمجھتا نہیں، بڑے لوگ چھوٹوں کو بولے تو سمجھتے نہیں، علماء آدمیوں کو بولے تو سمجھتے نہیں۔ بھائی نقصان ہے، بچوں کو تو بھی سن رہی نا، آج اپنی مرضی کا کرنے چلنے نکلیں، یہاں اپنی مرضی نہیں چلتی، قسم خدا کی، آپ کتنا بھی زور لگا لو دنیا میں، اپنی مرضی نہیں چلتی، اپنی مرضی سے چلے سولے کون دکھا لو، ایک انسان دکھا لو جو اپنی مرضی سے چلا ہو اور کامیاب ہو گیا، نہیں، ایک انسان کو نہیں دکھا سکتے۔ 120 کروڑ ہی لوگ ہندوستان میں، خالی 120 کروڑ میں جو اپنی مرضی سے چل رہا ہے اسے دکھاؤ۔ مرضی کا تو مرضی کے کپڑے، مرضی کے کھانے، مرضی کی گاڑی، مرضی کا بنگلہ، اسے مرضی نہیں بولتے، یہ چیز تمہیں دیکھو لیے ہی سو، مرضی، صحت مرضی لا کر دکھاؤ، جوانی مرضی میری، میں جوان رہنا میری مرضی، میری خواہش ہو کر دکھاؤ، موت نہیں مرنا میری خواہش، مرنے سے کہا ہو کر دکھاؤ، فرشتوں کو، ملک الموت کو گھر کو آنے سے کہا دکھاؤ، کر کو دکھاؤ۔ تو کھانا اپنی مرضی کا کھا لینا، اس سے آدمی سمجھ جاتا ہے کہ مرضی کا۔ آج ہر آدمی پیسوں کو امپورٹنٹ دے رہے ہیں آج، کہ ہر کام پیسوں سے پورا، کہاں سے ہو جاتا پیسوں سے پورا کام؟ تو اس لیے
اس سے یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ جس چیز سے ہمیں نقصان پہنچتا ہے تو ہمیں وہ چیز سے خود بھی بچنا اور دوسروں کو بھی بچانا. یہی کام حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ اپنے خواب کو کیا نہ کرنا, اپنے بھائیوں کو بیان نہ کرنا. کیوں؟ فَيَكِيدُ لَكَ كَيْدًا, کیا کریں گے وہ؟ پلان بنائیں گے وہ. کیوں وہ پلان نہیں بناتے؟ شیطان پلان بناتا. کیوں؟ شیطان رہتا ہر انسان کے ساتھ. گھر کے ایک فرد کی نعمت سب کے لیے نعمت ہوتی ہے. ان نعمت اللہ علی العبد نعمت علی من یتعلق به من اہل بیتہ. اللہ کی ایک نعمت ایک بندے پر ہوتی ہے تو گھر میں جب بندے کو نعمت ملتی ہے تو وہ گھر کے سارے لوگوں کے لیے نعمت ہوتی ہے. جب اللہ گھر میں ایک آدمی کو ایک بندے کو نعمت دیتی نہیں تو وہ نعمت صرف اس کے لیے نہیں بھائی بلکہ پورے گھر کے لیے. وہ کیسے؟ دیکھو سب کے لیے نعمت کیسے ہوتی ہے وہ اس طرح کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ, اور تیرا رب تجھے اپنے لیے چن لے گا. تیرا رب تجھے اپنے لیے چن لے گا یعنی نبی بنائے گا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ اللہ تجھے نبی بنائے گا. تو یہ بات تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں ہوئی, لیکن اللہ رب العزت کی یہ نعمت صرف انہی تک محدود نہیں رہی بلکہ ان کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بھائیوں کو بھی معاف کر دیا. یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کو کہنے لگے یوسف علیہ السلام سے, بیٹا تم نبی بنو گے. تو نبی کی برکت سے 10 بھائیوں کو بھی اللہ معاف کرے کہ نہیں؟ نبی ہونے کی وجہ سے نہ بھائیوں کی معافی ہوئی. اگر نبی نہ ہوتے نعوذ باللہ اللہ نہ کرے تو کوئی اور ہوتے تو بھائیوں کو معاف کرتے تھے 32 سال کی دشمنی کو. ایک نبی ہونے کی وجہ سے نہ بھائیوں کو بھی اللہ معاف کر دیا نبی کی طرف دیکھتے ہوئے, اور ان کے بھائیوں کو نبوت بھی دیا. بہت ساری کتابوں میں لکھ کر ہے کہ 10 کے 10 بھائیوں کو کیا بھی ملی؟ نبوت, یعنی ان کو بھی نبی بنایا اللہ. تو جیسے آپ کے کمرے کے اندر بلب کو روشن کریں تو وہ صرف ایک ہی بندے کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا بلکہ اس کا فائدہ سب کو ہوتا ہے. انسان کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور وہاں اگر کوئی جاندار ہو تو ان کو بھی اس روشنی سے فائدہ ہوتا ہے. بھئی اگر ہم کمرے میں یا ہال میں لائٹ ڈال لیے تو لائٹ صرف مجھے ہی فائدہ دیتا کیا؟ گھر میں کوئی بھی آندے اجالے میں ان کو فائدہ ہوتا ہے. یا گھر میں کوئی جاندار ہمارے گھر میں ہمیں پال لے رہی جانور یا کوئی پرندہ, اس سے بھی فائدہ ہوتا نہیں؟ انہیں بھی اجالے میں کیا تو چیز دیکھ لے سکتا ہے. کتنے آدمیوں کو فائدہ ہوتا ہے. ارے بس سب میں تو معلوم ہوا کہ گھر کی ایک نعمت سب کی نعمت ہوتی ہے. اس سے سبق یہ ملا کہ گھر کے اندر رہنے والوں کو ایک دوسرے سے نہیں جلنا چاہیے. جب گھر میں بڑے بھائی کو کچھ مل گیا چھوٹا بھائی چلنا نہیں, چھوٹے بھائی کو کچھ مل گیا بڑا بھی نہیں چلنا, اس لیے کہ ایک کو ملی تو سب کو ملے سے کبھی. اگر ایک بھائی کو نعمتیں ملی تو دوسرا بھائی حسد نہ کرے بلکہ یہ سمجھے کہ ہمارا گھرانہ ہے, ہم سب اس میں شامل ہیں اور ہم سب کے لیے عزت کا سبب ہے. بھئی ایک کی عزت گئی تو سب کی عزت ہی نہیں جاتی. سو ایک کی عزت اڑی, ایک کو عزت ملی تو سب کو عزتیں ملتی نہیں. اس لیے گھر میں کسی کو بھی نعمت ملے ہم کیا کرنا؟ خوش ہو جانا, نہیں جلنا. اولاد سے برتاؤ میں عدل ہونا چاہیے, اور اس سے یہ بھی ایک نصیحت ملتی ہے کہ بچوں میں انصاف ہونا. 4 بیٹے ہی 4 بیٹے میں بھی انصاف رہنا, 5 بیٹے ہی 5 بیٹے میں انصاف ہونا, 2 بیٹے ہی 2 بیٹے میں بھی انصاف ہونا, بیٹیاں ہی بیٹے ہی انصاف رہنا. ہر چیز میں انصاف, ہر معاملے میں انصاف کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے. چاہے بادشاہ رعایا کے بارے میں عدل کرے یا چاہے والد اپنے بچوں کے بارے میں عدل کرے, لیکن ہمیشہ انصاف کو رکھنا. چاہے بادشاہ لوگوں میں فیصلہ کرے چاہے باپ بچوں میں فیصلہ کرے, ہمیشہ کیا کرنا؟ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا. اولاد کے درمیان برتاؤ میں برابری ہونی چاہیے, بچوں کو دیکھ لینے میں بھی برابری رہنا. تھوڑا سا فرق ہو تو وہ فطرت کا ایک معاملہ ہے, مگر اتنا فرق نہ ہو کہ ان میں سے ایک اپنے آپ کو الگ سمجھنا شروع کر دے تو مجھے تو نظر انداز کر دیا گیا ہے. ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے. بعض مرتبہ بھائی تھوڑا سا ایک بیٹے کو رتی زیادہ دیکھ رہی, بیٹے کو کم دیکھ رہی ہے تو اتنا کیا فرق معلوم نہیں ہوتا, لیکن اتنا نظر انداز کر دیتی بڑے بیٹے کو کمانے نہیں کمانے کے واسطے کہ اس سے بات بھی کرتے نہیں, اس کے ساتھ بیٹھ کو کھانا بھی کھاتے نہیں, انہیں آیت اٹھ کو چلے آتی ہیں, اس سے کیا بھی بات پوچھ لیتے نہیں, تو انہیں خود بخود اندر سے گھٹنا شروع ہو جاتا. انہیں خود بخود سمجھ جاتا ہے کہ مجھے گھر میں عزت نہیں. بڑا بھائی ہمارا چھوٹا بھائی کچھ رہتی شریر ہے شرارتی ہے تو چھوٹے بھائی کو بالکل بات کرنا چھوڑ ڈالنا, اسے گالیاں دینا, اسے تھوکنا, اسے یہ کرنا, خود بخود انہیں بیزار ہو جاتا ہے. اس لیے دلی معاملہ الگ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اللہ سے کہا تھا کہ اللہ میں میری بیویوں میں انصاف کرتا ہوں, لیکن امی عائشہ کے ساتھ میری محبت زیادہ ہے, دلی محبت زیادہ ہے, اس پر میرا قابو نہیں. اللہ اس پر دل پر تمہارا قابو ہے. دل میں امی عائشہ کی محبت زیادہ ہے, لیکن میں باہر سے کیا کروں؟ بیویوں میں انصاف کے ساتھ سلوک کروں. تو دلی معاملہ اللہ کے حوالے. تو
बाज़ मरतबा अलग अलग ज़्यादा मोहब्बत रहती है, एक बेटे से ज़्यादा मोहब्बत रहती है, एक बेटी से ज़्यादा, लेकिन जब भी सुलूक का वक्त आ जाए, फैसले का वक्त आ जाए, बांटने का वक्त आ जाए, देने का वक्त आ जाए, बराबर इंसाफ के साथ देना, ये ज़रूरी है। इस किस्से से हमें नसीहत मिलती है। और एक गुनाह मजीद गुनाहों का रास्ता खोलता है। और यहाँ इस किस्से से हमें एक नसीहत ये भी मिलती है कि आदमी एक गुनाह शुरू करेगा ना, उससे और बहुत सारे गुनाह पैदा होते। आदमी की आदत, एक गुनाह शुरू करेगा ना, उससे और बहुत सारे गुनाह शुरू होते। देखो आदमी खाली मोबाइल लेता है, लेकिन उसका मकसद क्या होता है? फोन बात करना, बयान सुनना, किरत सुनना, नसीहतें सुनना, ये नीयत नहीं उसकी। टिकटॉक बनाना, यूट्यूब में वीडियोस अपलोड करना या म्यूजिक सुनना। लोग सब फोन में क्या कर रही, मजे ले रही, पबजी खेल रही, गेमा खेल रही। मैं भी इस नीयत से कोई एक गलत काम शुरू करता हूँ, तो अब उसमें से उससे कितने गलत काम हो जाती। लड़कियों को मैसेज भी जा रहा है, हाँ, प्लाना भी हो रही, फोना में गलत सलत वीडियोस देखे जा रही, म्यूजिक सुना जा रहा है, टिकटॉक बनाया जा रहा है, यूट्यूब बनाया जा रहा है, हाँ, फेसबुक में अलग अलग किसी किसी सी बातें हो रही। कितने गुनाह हो जाती। देखो शुरुआत से ये किस, लेकिन कितना होता देखो। इसलिए इस किस्से से हमें एक नसीहत ये भी मिलती है कि ये गुनाह को तुम्हें शुरू करे तो इससे कई सारे गुनाहों का रास्ता खुलता है। अल-हदर मिन शूमिल ज़ुनूब व अन्ना ज़ंब अल-वाहिद यस्ततबअु ज़ुनूबन मुतअद्दिदन लिफ़ाइलिही। गुनाह के मवाक़ि से परहेज करनी चाहिए। गुनाह के जहाँ जहाँ भी जगह हैं उनसे बचना है, क्योंकि ये गुनाह करने वाले के लिए और गुनाहों का दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाता है। देखो इस किस्से पर नजर डालो। भाई हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने बाप से अलग करना चाहते थे, एक गुनाह। 10 भाइयां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने अब्बा से क्या करना चाहते थे? अलग करना चाहते थे। ये गुनाह नहीं है, और तशना था उनका, लेकिन जाकर क्या करना? कुएं में डाल डालना। बस किस्सा खत्म, मशवरा हुआ। इस सिलसिले में उन्होंने तरह तरह के हीले किए, कितने प्लाना बनाए। अब्बा को रो रो को मनाए, फिर बुलाले को गए, फिर रास्ते में बेइज्जती करे, फिर जाकर कुएं में डाले, फिर झूठ बोलने के लिए जुबान निकालने को, एक जानवर को मार को उसका खून लगाने को रोले कहे, फिर झूठ बोले, हिले। कितने गुनाह देखो, और कितने झूठ बोले। बाप के सामने जो कमीज पेश की उसके ऊपर झूठ मूठ का खून लगाया और रात को रोते हुए आ पहुंचे। इसके अलावा बादशाह के दरबार में भी इनके पर चोरी का दाग लगा दिया। बिन्यामीन पर क्या करे? चोरी का दाग लगाया। फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में कहने लगे कि हमारा भाई भी यूसुफ क्या था? चोर था। कितने गुनाह। मालूम हुआ कि ये गुनाह एक नहीं रहता, बल्कि गुनाह की एक सीरीज शुरू हो जाती है, मुस्तकिल एक सीरियल शुरू हो जाता है। एक झूठ को छुपाने के लिए इंसान 10 झूठ बोलता है, और 10 झूठों को छुपाने के लिए उसके 100 झूठ बोलना पड़ते हैं। ये जाहिर सी बात है। ये गुनाह शुरू होता सो, लेकिन रुकता नहीं उन्हें। इंसान को कभी भी शैतान क्या करता सो, क्या ये लास्ट है, अब ये आज देख डाल फिल्म, समा पीर समा रोजा रख ले। शैतान बोलता सो, आज एक बार देख ले बस फिल्म, आज एक बार गाने सुन ले, आज एक बार जाग बात कर ले का जा, आज एक बार जग पी ले का जा, आज एक बार जग पैसे ले ले। ऐसा लास्ट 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 बोलते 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 25 साल हो जाती, 30 साल हो जाती, लेकिन गुनाह से नहीं रुकता। तो इसलिए ये गुनाह को भी करने से अपने आप को बचाना, इसलिए कि उससे क्या हो जाती है? कई सारे गुनाह खुल जाती। निहायत का कमाल ही असल कमाल है। इन्नल इबरह फी हालिल अब्द बिकमाली निहाया ला बिनक़सिल बिदाया। बंदे का हाल उसकी निहायत के कमाल पर है, ना कि शुरू की कमी कोताही पर। इब्तिदा को ना देखे कि फला बंदा कमजोर था, तालिब इल्म भी अच्छा नहीं था, इसके मदरसे में भी इसका हाल अच्छा नहीं था। भाई वो इब्तिदा थी। अब अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको इल्म से मुनासबत दे दी, इल्म में कमाल दे दिया, रसूख दे दिया, तकवा दे दिया, दुनिया में इज्जतें दे दी, तो इसमें क्या हरज है? भाई शुरू में हम देखती बहुत सारे बच्चों को, स्टूडेंट्स को, पढ़ते वक्त कुछ भी नहीं रहते उन्होंने, बिल्कुल। मदरसों में भी देखती, स्कूलों में भी देखती हूँ, बिल्कुल उनको दिमाग में पढ़ाई नहीं चढ़ती थी। तो फिर क्या होता? उन्हें पढ़ को बाहर आता, बाहर आया तो किसी हुनर में लग गया, ऐसा लग गया कि उन्हें मशहूर हो गया। तालिब इल्म को देखती है मैं, मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों को, कि बाहर आती, इतना इल्म अल्लाह दियालती, इतना तकवा उनको दियालती, इतनी इज्जत अल्लाह उनको दियालती कि सब उस्ताज़ शागिर्दा साथ में पढ़ने वाले सब ताज्जुब हो जाती, इन्हें कैसा रब्बा पड़ गया। मदरसे में तो एकदम टपोरी था, इन्हें
ایک دم چور تھا انہیں, ایک دم کنزہین تھا انہیں, اسے کچھ بھی نہیں آتا تھا, چپکے کہہ کے آدمیوں کو دھوکہ دے رہا. بھائی ایک اللہ اسے عزتیں دیا ہے, تقویٰ دیا ہے, اللہ عزتیں دیا ہے, تو اللہ کی مرضی بھائی, اللہ جسے چاہے دیتے ہیں. تو اللہ کے بندے وہ اور وقت تھا اور اب اور وقت ہے, جب پڑھتا تھا وہ اور وقت ہے, اب اور وقت ہے. اس وقت کو دیکھیں, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخر میں اس کو کمال عطا کر دیا تو بہت اچھی بات ہے. اس لیے انسان کا معاملہ اختتام پر ہوتا ہے. کتنے اولیاء تھے جو قاتل تھے اور ولی بنے. بھائی کبھی بھی انسان کے شروع کو دیکھنا نہیں, انسان کے بیچ کو دیکھنا نہیں, انسان کے آخر کو دیکھنا. اس لیے کہ شروع اور بیچ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن آخر مین فیصلہ کب؟ آخر میں. اس لیے کہ دیکھو بہت سارے ولی قاتل تھے, قتل کرنے والے تھے, چور تھے, لیکن اللہ ان کو ولی بنایا. چوری کرنے والے ڈاکو تھے, فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ چور تھے, ڈاکو تھے, لیکن اللہ ان کو وقت کا بڑا ولی بنایا. شروع میں کیسے تھے؟ چور تھے, ڈاکو تھے, لیکن ان کو وقت کا. بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ شراب پیتے تھے, پکے شرابی تھے. ابتدا میں ان کے حالات کچھ ایسے تھے, لیکن اللہ رب العزت نے رخ موڑا, ان کی ولایت کو مقام عطا فرمایا. چنانچہ اب ان کا معاملہ ان کے آخری حال پر دیکھا جائے گا. اس قصے سے ایک نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں ایسا کسے دیکھنا؟ آخر کو دیکھنا, شروع میں نہیں دیکھنا کہ انہیں پڑھتا نہیں, انہیں سدھرتا نہیں, انہیں بنتا نہیں, یہ نہیں. بعد میں دیکھتے جاؤ اللہ اسے کیا مقام دیتے جاتے. جھوٹی مصیبت کو اختیار کرنا بہتر ہے. جھوٹی کہتا ہوں, چھوٹی مصیبت کو اپنانا یہ بہت بہتر ہے. اگر انسان دو ایسے کاموں میں پھنس جائے جو دونوں برے ہوں, تو پھر ان دونوں میں سے جو کم برا ہے ان کو اختیار کرے. انسان کبھی کبھی دو ایسے کاموں میں لگ جاتا ہے, دو کے دو بھی برے رہتی, دو کے دو کاموں بھی برے رہتی. تو اس میں سے کیا کرنا ہے؟ تو اس میں سے جو چھوٹا برا ہے اسے اپنا لینا. ارے بس اس کے لیے فقہاء نے کہا ہے جب تم دو بلاؤں میں مصیبتوں میں پھنس جاؤ تو ان میں سے جو ہلکی مصیبت ہو اس کو اپنا لو, قبول کر لو. اس اصول کی دلیل عباس سے ملی کہ کچھ بھائی کہہ رہے تھے کہ یوسف علیہ السلام کو قتل کر دیں گے. کچھ بھائی بول رہے تھے کیا کرا لیں گے؟ یوسف علیہ السلام کو قتل کر دیں گے. مگر ان میں سے ایک نے کہا کہ قتل کرنے کی ضرورت نہیں, کیا کریں گے؟ کنویں میں ڈال ڈالیں گے. تو اس کو قتل نہ کرو بلکہ اس کو ایک اندھے کنویں میں ڈال دو, اس سے تمہارا مقصد تو پورا ہو جائے گا. اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ بڑے گناہ کے بجائے چھوٹے کو اختیار کرنا اور بڑی مصیبت کے بجائے چھوٹی مصیبت کو اختیار کرنا بہتر ہے. قتل کر ڈالے رہتے تو کیا حالت ہوتی تھی, لیکن بھائی عقل مندی سے کیا کرے؟ کنویں میں لے جا کو ڈال ڈالے چھوٹی مصیبت کو. تو اس سے معافی ہوئی کہ نہیں؟ اللہ پھر موقع دیا کہ نہیں یوسف علیہ السلام کے پاس جا کر معافی مانگنے؟ کیا بات ہے. عورت کے ساتھ اکیلے میں رہنے سے پرہیز کریں, یہ بہت ضروری ہے. آج کیا بولتی مانو, کیا میرا دل پاک ہے, اس کا دل پاک ہے, میں بھی جوان ہوں, انہیں بھی جوان ہے, ہم نہ کنٹرول کرنا آتا. بعض جنے بولتے میں بھی شادی شدہ ہوں, انہوں بھی شادی شدہ ہے, کیا ہو جاتا. بعض جنے بولتے میں بھی بوڑھا ہوں, انہیں بوڑھی ہے, کیا ہو جاتا. تمہیں کیا, تو بھی بول لو شیطان ہے وہاں. دو ہڈیوں کو بھی تمہیں الگ رکھے کرنا, عورت کی اور مرد کی. چند دن کے بعد دیکھا تھا مل گئے رہتی ہوں. اتنا جذب کی طاقت دیا اللہ. دہلی میں غالباً جب ایک بچی کو بلاತ್ಕಾರ کر کے مار دیا گیا تھا تو تب لوگوں سے انٹرویو لے رہے تھے, کیا بھئی عورتوں کو باہر پھرنے دیتے نہیں کیا, عورتوں کو باہر جینے دیتے نہیں کیا, عورتوں کو بھی کھلی فضاؤں میں کھیلنے دیتے نہیں کیا, مردوں جیسا آزادی دے سکتے نہیں کیا. تو ایک آدمی کی بات مجھے ابھی بھی یاد ہے, تب ہم پڑھ رہے تھے. تو وہ آدمی یہ کہنے لگا کہ دیکھو بھائی, آپ پیٹرول کے سامنے آگ جلو یا آگ کے سامنے پیٹرول رکھو, لیکن جلتا ضرور. اب آگ کے سامنے پیٹرول لے کر جاؤ, یعنی تو آگ کو پیٹرول کے سامنے لے کر جاؤ, لیکن جلتا ضرور, دور رکھو. دیکھو مسلمان عورتوں کو, کبھی کبھی سنے آپ مسلمان عورتوں کے ساتھ اتنی زبردست بدکاری کی گئی, کبھی سنے ایسا. مسلمان عورتوں کو دیکھو مغرب کے بعد باہر نہیں نکلتے. مسلمان عورتوں کو دیکھو مغرب کے بعد جب بھی نکلتے ہیں اپنے پورے خاندان کے ساتھ نکلتے ہیں. ہمارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صاف اعلان کر دیے کہ بچوں کو اور عورتوں کو مغرب کے بعد باہر مت نکالو, سخت مجبوری ہے ان کے ساتھ جایا کرو.
बाल खुले रखकर रातों में मत फिरा करो, फूल वगैरह लगाकर मत फिरा करो, परफ्यूम वगैरह लगाकर मत फिरा करो। यहाँ तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब रास्तों में चलो तन्हाइयों में तो अपने पाँव की पट्टियां, अपने हाथ के जो भी बजने वाले जेवर आते हैं उसे भी हाथ में उठा लो, ताकि गुनाह में पड़ने वाले गुनाहों से बच जाए, डाका दाने से बच जाए। कितनी अच्छी शरीयत हमारी। साफ बोले उन्हें कि मुसलमान औरतों को देखो कैसा जुल्म हो रहा मुसलमान औरतों में, खामखा उनको पकड़ लेती तलाक तलाक तलाक। उनसे ज्यादा डिवोर्स तो हमारे इसमें है, डिवोर्स हो रहा सबसे ज्यादा गैरों में। मुसलमानों में इल्ला माशाल्लाह 3 तलाक किसी मजबूरी में, कोई 1 या 2 साल में, लेकिन गैरों में कितना हो रही। डिवोर्स नहीं हुआ तो भी जाता, लेकिन एक शादीशुदा औरत 3-3 4-4 बच्चों की माँ शोहर की अदम मौजूदगी में क्या कर रही है। मुसलमान औरत तो तलाक ले लेकर अलग चलेगी, अलग निकाह कर लेकर अलग जिंदगी जी सकती है, लेकिन इन्हें शोहर के साथ होकर, 4 बच्चों की माँ होकर शोहर की अदम मौजूदगी में क्या कर रही है नौजवान छोकरे के साथ। 2 बच्चों का बाप होकर क्या कर रहा है एक औरत के साथ, ये नजर नहीं आ रहा है। कितनी बेहतरीन बातें बोले था ना, वाकई में लेने की बातें। तो आप औरतों को सही, हमें शरीयत हर किस औरत की आजादी नहीं छीनी। कितनी औरतों के बारे में हमें कैंडल्स उठाने को ले गए नौजवान, राता में ले सिलगा ले बैठे। कितनी मरतबा हमें औरतों के बारे में आंखा में से आंसू गिराना पड़े। कितना बेरहम बन को, गंदगी कर को, बलात्कारी कर को, जला को छोड़ डाले, टुकड़े टुकड़े कर को छोड़ डाले, आधा आधा धड़ उठा को फेंक डाले। कितनी गंदी गंदी हरकतें करे इंसानियत के इंसान कि खुद हमारा खून खवलने लगता जब ये बातें सुनते हैं। तो सोच कर देखो अल्लाह को कितना गुस्सा आता रहेगा ये सब कामों से। इसीलिए तो हमारे नबी बोले कि आज दिल से रोना पड़ता, आंखों से भी रोना पड़ता, लेकिन क्या करें, अकेले हैं। बड़ी बड़ी बुझती आग को अकेले जाको क्या बुझा सकती हैं। जलने वाली आग को हमें जाको बुझाना चाहे तो बुझा सकती हैं क्या। बड़ी बड़ी भारी भारी आग को नहीं बुझा सकते। जितने लोग मिलकर रहती उतना जल्दी हम आग को बुझा सकते। तो हर आदमी औरत के हुकूक अदा करने में आया तो इस्लाम से अच्छा दिन, खूबसूरत दिन कोई भी नहीं। क्यों नहीं बताते कितने गैर मुस्लिम ईमान लाए। सिर्फ हाथ नहीं मिले हमारे, नजरों को नीचे रखे तो सामने वाली औरतें कहने लगी कितने अच्छी हैं तुम्हारी बीवियां जिनको तुम्हारे हाथ के अलावा दूसरा हाथ नहीं मिलता। कितने पाक दामन है तुम्हारी बीवियां, कितने पाक दामन है तुम लोग, तुम्हारा दीन कितना पाक। अखलाक पेश करना था समय, दीन पेश करना था सच। आज हमारी जो औरतें 10-10, 12-12, 1-1 तक बाहर रहे तो हमें क्या करेंगे हम। क्या जिम्मेदारी क्या बताएंगे हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे पूछेंगे ताइफ के पत्थर में तुम्हारे लिए खाया, पेट पर पत्थर तुम्हारे लिए बांधा, मैं क्या करे तुम्हें मेरे लिए, तो क्या जवाब देंगे। इसलिए ये सब बेकार बातें छोड़ देना। मेरा दिल पाक है, दिल पाक है तो पर्दे की क्या जरूरत है। हाँ तो दिल पाक है नहीं, खाने का भी नको, दिल पाक है नहीं, कपड़े पहनने का भी नको, दिल पाक है नहीं। कौन देख ले का जाओ नंगे जाओ बाहर, दिल पाक है नहीं, करो नको क्या भी काम। दिला पाक रहने से कुछ नहीं होता, बोल लेने से दिल पाक नहीं, करने से दिल पाक होता। तो कितनी प्यारी बात है। अल हदरु मिनल खलवति बिन निसा वल हदरु अयदम मिनल महब्बति अल्लती युख्शा दररुहा। पहले शादी होने के बाद मुश्किल से जाकर शोहर पूरा का पूरा चेहरा देखता था, 1 महीने के बाद पूरा का पूरा चेहरा। इतनी शर्मीली बीवी, पहले दिन भी देखने नहीं देती थी उन्हें बेचारी, उतनी शर्मीली। शोहर कभी भी अंदर ढकलाल भाग जाती, शोहर को इतनी हया थी। बड़ा मजेदार था, बच्चे भी डजन हुआ करते थे। बड़ा जबरदस्त चलता था मेहनत, जिस्मानी मेहनत भी रूहानी मेहनत भी बड़ा जबरदस्त होता था। बड़ा प्यार, बड़ी मोहब्बत। जैसे जैसे जमाना बढ़ता गया कि अब मर्द बने डर को अंदर भाग रही बैगा से, बैगा को पीछे मार रहे। अब मर्दों को जमाना आ गया। इंसान औरत के साथ तन्हाई में बैठने से परहेज करे और इंसान हर उस मोहब्बत से परहेज करे जिससे नुकसान होने का अंदेशा है।
शुरू में क्या जाता बोलो क्या भाभी को जाता, शुरू में बहन को जाता, शुरू में आपी को जाता, शुरू में अम्मी को जाता, बाद में आखिर को रिश्ता कहाँ लग जाता, मियाँ और बीवी में आकर रुक जाता। मैं भाभी समझता था, लेकिन क्या कि मेरे दिल में आ गया अब मैं जो तुम ना बीवी बना लेना चाहता हूँ। अरे भाभी बोले ना शुरू में वो, लेकिन अब अल्लाह भी मुझे बोल रही, अल्लाह भी मुझे ख्वाब में बतला रही कि मेरी जिंदगी के हम सफर तुम्हें शुरू हो। झूठ, क्या झूठ, पक्का झूठ, ये मर्द का सबसे बड़ा झूठ है। क्या क्या झूठ बोलो, मर्द का सबसे बड़ा, तुम्हें क्या तुम्हें तुम्हारे अलावा मैं किसी को सोच सकता नहीं, आई भाषा में ऐसा बोलता रहता है। फिर शाम को अरे हो मैसेज कराना क्या बोल लेती हूँ, सोचता भी रहता। तो ये मर्द का सबसे बड़ा झूठ कि मैं पूरी जिंदगी तुम्हारे साथ रहता हूँ। कभी भी करने वाला बोल को दिखाता नहीं, कर को बाद में बोलता। अरे बस में कर को बाद में बोलता। क्यों? फ़इन्नल इम्राअतल अज़ीज़ जरा मिन्हा मा जरा बिसबबिन तवहुदिहा बियूसुफ। क्यों? देखो, अजीज मिस्र की बीवी गुनाह की तरफ इसलिए माविल हुई कि वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ काफी वक्त अकेले में रहती थी। बादशाह कामों में चल जाता, घर में यूसुफ अलैहिस्सलाम बच्चे, इन्हें भी जवान, यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान होते गए, तो ज्यादा वक्त अकेले में फौरन गुनाह की तरफ नहीं गया दिल जुलेखा को, फौरन कभी भी गुनाह की तरफ नहीं चल जाता। भाई मर्द और औरतें फ्रेंड्स कहते हैं, पक्के फ्रेंड्स कहते हैं। ये कैसा हो सकता है भाई, मैं एक मर्द एक औरत दोस्त कैसे बन सकते हैं? ये ऐसे ही जैसा कि एक शेर और एक हिरन दोस्त बन गए जंगल में। कभी भी कुछ भी हो सकता भाई, शेर को कुछ भी नहीं मिला, हिरन का ताजा गोश्त यहां से खुशबू आई, गर्दन की खून की खुशबू लगी उसे, अब बर्दाश्त कर सकता उन्हें? अब उन्हें जिंदा रहने के लिए इसे मारना पड़ता कि नहीं? मुश्किल है। सब किताबों में किस्सों में अच्छा दिखता से कि हिरन और शेर की दोस्ती थी, खरगोश और बिल्ली की दोस्ती थी, हाँ कुत्ते और मुर्गे की दोस्ती थी, ये सब बातें किताबों की बातें। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर फिदा क्यों हुई? इसलिए कि जुलेखा बहुत ज्यादा अकेले में थी, अकेले में थी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उसके घर में ही रहते थे, इन दिन रात का साथ था। ये चीज उसके लिए गुनाह की तरफ माइल होने में मुआविन बनी, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी रहमत से इस गुनाह में पड़ने से बचा लिया। अल्लाह बचा लिया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब हमें बोलना नहीं अल्लाह हम ना बचाता कब? जब आप कोशिश करें तो नहीं। आप 99% वहां लगा लो, 1% यहाँ लगाए तो वो 1% भी नहीं भाई, 100 के 100% भी वहां चीजों में, फिर भी क्या बोलते रहती? अल्लाह बचा लेता इंशाअल्लाह। कहां बचा लेता? आप भी कोशिश करें तो नहीं। अब जरा इसकी तफसील सुन लीजिए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए ये इम्तिहान कितना बुरा था और वो इसमें कैसे बचे। जिना के मुवाफिक हालात, जिना करने के हालात बहुत ही मुवाफिक होते हैं। नंबर 1 क्या देखो, औरत ने आज खुद गुनाह की दावत दी। सबसे पहले औरत खुद दावत दी। पहली बात याद रखो कि औरत के अंदर हया बहुत ज्यादा होता। यहां औरत खुद अपना हया तोड़कर हजरत यूसुफ को क्या कर रही है? हाय तलक दावत दे रही है कि आओ यूसुफ अपनी ख्वाहिश पूरी करो मेरे साथ। तो जब औरत खुद बदकारी के लिए बुलाए तो ऐसी सूरत में मर्द के लिए इस गुनाह का करना बहुत आसान हो जाता भाई। जब औरत खुद गुनाह के लिए बुलाती नहीं तो मस्त आसान हो जाता काम। तो यहां खुद जुलेखा बुला रही, वो भी ऐसी वैसी औरत नहीं, अजीज मिस्र की बीवी, मलिका, प्रिंसेस, महारानी। क्या बेहतरीन कपड़े, क्या खूबसूरत जेवरात, क्या हुस्न जमाल, ऐसे वैसे कोई कर ले कहते बादशाह। ऐसी औरत बुला रही है तो और भी बहुत ज्यादा आसान गुनाह करना। हुआ फी बैतिहा। दूसरा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उसी घर में थे, अलग ही, दूर ही, अलग घर में ही, बाहर ही, अलग गांव में ही, वो अलग बात। लेकिन ऊपर से क्या, उसी घर में 24 घंटे। ऐसा नहीं कि घर अलग था और घर में आने की सूरत में वो लोगों की नजरों में थे, ये इसके घर में आए क्यों हैं, ये इधर से गुजरे क्यों हैं, यहाँ इनका इतना वक्त क्यों लगा। वो इस घर में रहते थे और घर में रहने की वजह से हर वक्त का साथ था। अगर बाहर रहते का ना तो लोगों को डाउट, कई को ना हजारी इतनी देर, कई को ये घर में थे, इनो भी इनो क्या अकेले बातें कर लेते थे। कई को इनो अंदर कैसो, कई को इनो बाहर ऐसो,
یہ بہت سارے سوالات, لیکن یہ سوالات کو یہ بھی نہیں نا موقع بھی نہیں. کیوں؟ خود اندر تھے حضرت یوسف علیہ السلام گھر میں. آگے دیکھیے وغلقت الابواب, عورت نے خود دروازے بھی بند کر دیے. لو, جب دروازے ہی زلیخا نے بند کیے تو مکمل تنہائی کا ماحول بھی خود نے اس نے فراہم کیا. اور دیکھیے وراودت ہو, اور اس نے نرمی سے اور پیار بھرے انداز سے گناہ کی دعوت دے رہی ہے. نرمی سے, پیار سے. زنا کے دو طریقے ہیں, یا تو ڈرانا یا دھمکانا, یعنی تو بہلانا پھسلانا. زنا کے دو طریقے, یا تو ڈرا کو دھمکا کو زنا, یعنی تو پیار سے پھسلا کو. تو اس عورت نے نرمی کے ساتھ یعنی چکنی چپڑی باتیں کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کیا. اسی لیے اللہ فرماتا وَلَا تَجْهَرْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ. نبیوں کی بیویوں سے اللہ کہہ رہا ہے کہ جب بات کرنا کا موقع ملے مردوں سے تو سخت بات کرو, سخت لہجے میں بات کرو. اپنی زبان کو, اپنے باتوں کو چبا چبا کو باتیں مت کرو, اس لیے کہ سامنے والے کے دل میں بیماری پیدا ہو سکتی ہے. میں کچھ بھی سوچ سکتا ہوں تمہارے بارے میں. آپ ذرا سوچئے کہ اکیلا پن ہے, ہر وقت کا ساتھ بھی ہے, اور عورت پیاری پیاری باتیں کر کے ان کو اپنی طرف مائل بھی کرتی ہے, تو دیکھیں وہ زنا کے کتنے سازگار ماحول بنا رہی ہے زلیخا. اب پھر پوری جوانی بھی تھی حضرت یوسف علیہ السلام, پورے کے پورے جوان. اور دیکھیے انہا کانت سیدتہ, اور وہ ان کی ملکہ بھی تھی, وونر بھی تھی. زلیخا وونر بھی تھی, اس لیے اس کی ہر بات حضرت یوسف علیہ السلام کو ماننی پڑتی تھی. اس کے کہنے پر ہر کام کرنا بھی پڑتا تھا. اور پھر یہ کہ وہ غلام بھی تھے, اور غلام سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنی مالکہ کی کسی نہ کسی بات پر, نہ کسی بھی بات پر نام مت کرے. نوکر کیا نہیں کرنا, اپنے آقا کی باتوں پر نام نہیں بولنا, ہر کام کرنا. اور پھر کیا دیکھو ہوا غریب الدیار, حضرت یوسف علیہ السلام پردیس میں تھے, اپنے گھر میں نہیں تھے, مصر میں تھے, اپنے والد اور باقی خاندان سے سینکڑوں میل دور. پردیس میں یہ خیال بھی آتا ہے کہ اگر یہاں کوئی غلطی بھی ہو گئی تو بدنامی نہیں ہوگی. کہتا میں جہاں دور جا کو گناہ کر لیتی, اپنوں سے دور جا کے گناہ کر لیتی, بدنام نہیں ہوتا سمجھ لیتی. اس لیے کوئی جانتا ہی نہیں, نہ آگے کسی کو پتا یہ کون ہے, اور نہ پیچھے رپورٹ کرنے ہونے کی فکر. جبکہ اپنے وطن میں انسان پھر بھی گناہ کرنے سے ڈرتا ہے. ذرا سی خبر نکلی تو لوگ تانا دیں گے, بدنام ہوگی, بلکہ وہ سوچتا ہے کہ میں چہرہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گا. جبکہ یہاں تو حضرت یوسف علیہ السلام کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا کہ یہ کہاں سے آئے ہیں. گویا کہ اگر گناہ کا کوئی ارتکاب بھی ہو جاتا تب بھی بدنامی کا کوئی ڈر نہیں تھا. پھر کیا دیکھو عورت خوبصورت بھی تھی. زلیخا کیا تھی؟ خوبصورت بھی تھی. یہ بھی نہیں تھا کہ وہ عام سی عورت تھی, بلکہ بادشاہ کی بیوی تھی, بیوٹیفل کوئین تھی وہ. اور پھر اس کے لباس بھی اچھے, اس کی خوبصورتی بھی. اگلی بات سنو, وہ عورت شان اور شوکت والی بھی تھی. شان شوکت والی بھی. وہ عورت نہ صرف خوبصورتی تھی بلکہ بادشاہ کی بیوی ہونے کی وجہ سے وہ کیا ہوتی تھی, وہ مشہور لیڈی یعنی مشہور عورت مانی جاتی تھی. اس کی بات کو ماننے والے حشم و خدام بہت تھے, یعنی اس کی بات ماننے والے بہت سارے خادم تھے, لیکن وہ ان سب کو چھوڑ کر حضرت یوسف علیہ السلام سے فدا. آگے بھی سنیے, ان کا شوہر اتنا نرم دل تھا کہ جب بات کھلی تو نہ تو اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو گھر سے نکالا, نہ بیوی کو سزا دی. اتنا نرم دل کہ یوسف علیہ السلام کو گھر سے نہیں نکالا اور اپنی بیوی کو سزا بھی نہیں دیا. جب حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تو پھر بھی حضرت یوسف علیہ السلام وہیں گھر میں ہی رہے, حالانکہ بات پورے شہر میں پھیل چکی تھی. اگلی بات دیکھو, شہر کی عورتوں نے بھی آ کر حضرت یوسف علیہ السلام کو وہی ترغیب دی. اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے دعا مانگی, کیا, اے اللہ مجھے قید خانے میں بھیج دیجیے. گویا عورتوں نے باجماعت آ کر ترغیب دی کہ اپنی مالکہ کی بات مان لو. اب آخر بات سنیے, اس عمل کو نہ کرنے پر جیل کی مشقتیں اٹھانے کی دھمکی بھی دی گئی. اگر تم یہ کام نہیں کرے تو ہمیں تم نے کیا کرتی, جیل میں ڈالنا تھی. تو شروع میں بہلانا پھسلانا, اور جب بات بنتی نظر نہ آئی تو پھر ڈرانا دھمکانا بھی کیا گیا. اگر ہم ان تمام نکاتوں کو ذہن میں رکھیں کہ کتنے زنا کے احوال تھے, وہاں حالتیں تھیں, کیسا ماحول بنی تھی زلیخا, اتنے سارے بھائی, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 گناہ زنا کے 12 ماحول بنا کو چھوڑی تھی زلیخا. ہم نہ یہ موقع مل گیا تو ہمیں آگے چلے آتی, آگے بڑھ جاتی ہمیں گناہ کے ماحول. یہ چھوٹا سا ایک
عورت کی طرف سے صرف ہاں مل گئی تو بس ادھر مرد اور ادھر عورت راضی ہو گئے تو بس گناہ ہو جاتا. اللہ حفاظت فرمائے. 12 ماحول میں ہو کر بھی حضرت یوسف علیہ السلام جو تو ان جوان ذہن کو ذہن میں یوں محسوس ہوتا ہے کہ گناہ کرنے کے لیے پرفیکٹ ماحول تھا, حالات بہت مناسب نظر آتے تھے, سازگار حالت ہے, مگر یوسف علیہ السلام اس حالات میں بھی اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیا, گناہ سے بچ گئے. اس کی 4 وجوہات تھی. اتنے ماحول میں بھی, اتنے 12 ماحول میں بھی حضرت یوسف علیہ السلام گناہ سے بچ گئے, تو ہو سکتا کچھ نہ کچھ ہو. تو اس کے 4 وجوہات تھے. کتنے وجوہات تھے؟ 4 وجوہات تھے. انشاءاللہ وہ 4 وجوہات کو انشاءاللہ کل کے سبق میں پڑھ لیں گے انشاءاللہ, کہ پہلی وجہ کیا تھی, دوسری وجہ کیا تھی, تیسری. تو اس سے یہی بات معلوم ہو رہی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ احسن القصص کیوں ہے. اب معلوم ہو رہا ہے کہ شروع سے تو ہم بول کر آ گئے, لیکن اب جو آخر میں نچوڑ نکل رہا نا, اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ واقعی حضرت یوسف علیہ السلام کا ایمان بڑا زبردست ایمان تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کی قربانی کوئی معمولی قربانی, حضرت یوسف علیہ السلام پر آزمائش کوئی معمولی آزمائش نہیں. اس پر بھی انہوں جمے رہے تو سوچ کر دیکھو کہ کتنے زبردست ہے. تو یہ سب اپنی طرف سے نہیں, حضرت یوسف علیہ السلام نے صاف کہا تھا الا من رحم ربی, یہ سب میرے اللہ کی طرف سے ہے. تو جب اللہ اتنے حالات میں بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھا, تو ہم تو نبی کی امت ہے نا, لاڈلی امت. ہاں, ہمارے لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگ کر گئے کہ اللہ میری امت کا خیال رکھنا, اور اللہ ذمہ داری بھی لیے اس امت کی. تو ہمیں تو اللہ کو اور زیادہ پسند ہے. تو بس ہمیں آگے بڑھنے کی کوشش کرنا ہے, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنا, غلط کاموں میں مبتلا ہونے سے بچنا ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.